नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका दोस्त मौलाना एहसान रज़ा मोहम्मदी, जामे मस्जिद मोहिद्दीनपुर किशनगंज। उम्मीद है आप बखैर होंगे। हमें बहुत ही अफसोस होता है जब हम बड़े बड़े अच्छे अच्छे लोगों से मिलते हैं जिनका नाम दुनिया में शोहरत याफ्ता लोगों में शुमार किया जाता है। कोई डॉक्टर है, कोई वकील है, कोई इंजीनियर है, कोई बिजनेसमैन है, कोई ऑफिसर है। दुनिया में उनको बहुत ही मर्तबा अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है। बड़े बड़े लोग उनसे मुलाकात करते हैं, लेकिन आप मुसलमान हैं तो कभी ना कभी आपको तो नमाज पढ़नी होती है। वैसे तो हमारे ऊपर रोजाना 5 वक्त की नमाज फर्ज है, लेकिन जो भी मुसलमान है, वो वकील हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कभी ना कभी तो वो मस्जिद नमाज पढ़ने के लिए जरूर आएंगे। लेकिन जब हम उनसे मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, तो पता ये चलता है कि ना उनको नमाज की नीयत पता है, नमाज में कितनी रकतें होती है ना उसकी खबर है, न किस वक्त में कितनी रकतें नमाज पढ़ी जाती है ना उसकी खबर है, नमाज में कितनी शराइत है, नमाज में कितने फ़राइज़ हैं, नमाज के कितने वाजिबात हैं, नमाज में कितने मुस्तहब हैं, इन चीज़ों की भी खबर नहीं। आप बाथरूम में गुस्ल करने के लिए जाते हैं, गुस्ल कर लेते हैं, लेकिन आप पाक हुए या नहीं हुए उसकी भी खबर नहीं। हमारी माँ बहनें बहुत सारी ऐसी हैं जिन्हें मसलो मसाइल का कुछ पता नहीं है। सीरियल देखने का टाइम याद रहता है, मोबाइल देखने का टाइम याद रहता है। हमने गाड़ी चलाना सीख लिया, मोबाइल चलाना सीख लिया, हम डॉक्टर बन गए, वकील बन गए, इंजीनियर बन गए, ऑफिसर बन गए, मास्टर बन गए, सब कुछ बन गए। मुसलमान होके भी हम मुसलमान ना बन सके। नाम हमारा मुसलमान जरूर है, हम अपने आप को मुसलमान कहते जरूर हैं, लेकिन मुसलमान नाम की कोई चीज हमारे अंदर नजर नहीं आती है, क्योंकि जो चीज हमारे साथ आखिरत में जाने वाली है, हम उस चीज से बेखबर हैं। इसलिए मैंने सोचा कि हफ्ते में एक वीडियो, सिर्फ एक वीडियो आपके लिए मैं अपलोड करूंगा, हफ्ते में एक, और इसका नाम होगा राह शरीयत। जरा मैं आपको बता दूं कि राह शरीयत के नाम से मेरी एक किताब भी है। देखिए मेरे हाथ में एक किताब मौजूद है, राह शरीयत, और मैंने इस प्रोग्राम का नाम भी रखा है राह शरीयत, जो हफ्ते में एक मरतबा इस प्रोग्राम के जरिए से आप मुझसे सवाल भी कर सकते हैं। वीडियो के नीचे में जो कमेंट बॉक्स होता है उसके अंदर आप अपना नाम लिख करके अपना सवाल रखिए, और इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में, दूसरे वीडियो में आपका ये सवाल शामिल करूंगा, उसका जवाब भी मैं दूंगा। बिंदास होकर, बेफिक्र होकर आप मुझसे सवाल करें। तो मैं ये प्रोग्राम आज से शुरू कर रहा हूं, उम्मीद है कि आप मेरा साथ देंगे और आप इससे आप जुड़ेंगे, आप इससे जुड़ेंगे, फायदा उठाएंगे। क्योंकि आज के दौर में मर्द हो या औरत हो, लड़का हो या लड़की हो, हर एक को इस चीज की जरूरत है। आप कभी गौर करके सोचना कि दुनिया में जो भी पैदा हुआ उसे मरना है, और मरने से पहले हम सारी चीज दुनिया में छोड़ के चले जाते हैं। रोटी, कपड़ा, मकान, जमीन, जायदाद, वो सारी चीजें छूट जाती है हमारी। हमारे साथ कोई चीज जाती है तो हमारा अच्छा अमल जाता है, हमारी नमाजें जाती है, हमारा रोजा, हमारा हज, हमारी ज़कात, ये सारी चीजें हमारे साथ जाने वाली है। हम अगर नमाज पढ़ना ही नहीं जानेंगे, हम अगर गुस्ल करना ही नहीं जानेंगे, हम अगर पाकी हासिल करना ही नहीं जानेंगे, तो फिर हम किस काम के मुसलमान हुए। तो आज सबसे पहले इस प्रोग्राम में हम पहला सवाल शामिल करते हैं, जो बेंगलोर से हमारे एक दोस्त ने किया है, बेंगलोर से अफरोज भाई बेंगलोर से ये सवाल करते हैं कि मौलाना साहब ये बताएं कि ईमान किसे कहते हैं। ये बहुत जरूरी है कि ईमान किसे कहते हैं। आप अगर मदरसा में पढ़े हुए हैं या किसी मकतब में पढ़े हैं तो आपको पता होगा कि आपके मौलाना साहब ने आपको पढ़ाया था ईमान मुजमल, ईमान मुफस्सल, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही वल यौमिल आखिर वल कद्र खैरिही व शर्रिही मिन अल्लाह ताला वल बास बादल मौत। हम तो अरबी में रट लिए, मौलाना साहब को चाहिए था कि ये समझा देते कि भाई इसका मतलब क्या होता है। ईमान की तफसील उसी में है, यानी अल्लाह को एक मानना, उनके फरिश्तों को मानना, उनकी किताबों को मानना, अल्लाह की जितनी किताबें हैं उन तमाम किताबों पर ईमान रखना, उनके रसूलों पर ईमान रखना, और यौम आखिरत यानी मौत, हयात, जिंदगी, कब्र, अजाब, जन्नत, दोज़ख, उन सारी चीज़ों को दिल से मानना, ज़बान से इकरार करना, इसी को ईमान कहते हैं। ईमान का लफ्ज़ी माने ही है मानना, दिल से मानना, इसी को ईमान कहते हैं। आप दिल से किसी चीज़ को मान लिए तो आपका ईमान है। कोई अगर नबी को कह दे कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता हूँ,
وہ تھوڑا نا مومن ہو جائے گا. دل سے ماننا ہوگا, زبان سے اقرار بھی کرنا ہوگا, دل سے ماننا بھی ہوگا, تبھی آپ ہوں گے مومن. تو آپ ایمان کی تفصیل سمجھ گئے ہوں گے. دوسرا سوال ہمارے پاس ہے جناب حیدر بھائی پورنیہ سے. جناب حیدر بھائی پورنیہ سے سوال کرتے ہیں کہ مولانا صاحب یہ بتائیں کہ اللہ کب سے ہے؟ اللہ کب سے ہے یہ ایک اہم سوال ہے. دیکھو, کوئی چیز کب سے ہے یا نہیں ہے وہ تو وہی بتا سکتا ہے جو اس وقت موجود ہو. لیکن ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے, ہم مسلمانوں کا ایمان ہے کہ زمین تھی, نہ آسمان, سورج تھا, نہ چاند, ستارے تھے, نہ انسان تھا, نہ حیوان, دنیا کی کوئی چیز نہ تھی. اس وقت سے اللہ ہے. یعنی ابتدا سے لے کر انتہا تک اللہ ہے, شروع سے لے کر آخر تک اللہ ہے. یعنی اللہ اس وقت سے ہے جب کوئی تھا ہی نہیں, کوئی چیز تھی ہی نہیں. تو ہم اور آپ تو تاریخ بتا سکتے نہیں کہ اللہ کب سے ہے. لہذا اس کا جواب یہ ہوگا کہ اللہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. تیسرا سوال ہے آفرین بانو کشن گنج سے. تیسرا سوال ہے آفرین بانو کشن گنج سے. یہ سوال کرتی ہیں کہ کیا اللہ کھاتا پیتا ہے, سوتا ہے, اللہ کو بیوی بچے ہیں؟ یہ سوال کرتی ہیں. یہ اہم سوال تو نہیں, ہر بچہ جانتا ہے کہ اللہ کھانے پینے سے پاک ہے, اللہ سونے سے پاک ہے. اب سوچو کہ اللہ اگر سو جائے تو اس کائنات کو کون چلائے گا, اس دنیا کو کون چلائے گا؟ اللہ کھاتا بھی نہیں, سوتا بھی نہیں, اللہ کو بیوی بھی نہیں, اللہ کو بچے بھی نہیں. ان چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے؟ پاک ہے. چوتھا سوال ہے شاہین بانو پورنیہ سے. شاہین بانو پورنیہ سے یہ سوال کرتی ہیں کہ اللہ کو میاں, بھگوان, گاڈ, پربھو, ایشور کہنا جائز ہے یا نہیں؟ اللہ کو میاں, بھگوان, گاڈ, پربھو, ایشور کہنا جائز ہے یا نہیں؟ تو دیکھو میری بہن, کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ اللہ کو گاڈ کہے. اکثر ہم آفس میں, بینک میں, کالج میں, اپنے دوست یار میں یہ بول دیتے ہیں او مائی گاڈ. یہ گناہ کبیرہ ہے, یاد رکھو. او مائی گاڈ آپ اللہ کو نہیں بول سکتے. او مائی اللہ کہہ دیجئے. اللہ کہنے میں آپ کو دقت کیا ہے؟ اللہ کہنے میں آپ کو تکلیف کیا ہے؟ مسلمان ہو تو فخر سے رہو. اس لیے کہ مسلمان کہتے ہی اسے ہیں جاؤ اس کا سر ہمیشہ فخر سے بلند ہو. مسلمان کا سر ہمیشہ ہر جگہ, ہر محفل میں فخر سے بلند ہونی چاہیے. مسلمان ہونے میں شرمندگی محسوس مت کرو. مسلمان باعزت قوم ہے, عزت دار قوم ہے. اس لیے جہاں بھی جس محفل میں, چاہے وہ کرسچن کا محفل ہو, ہندو کا ہو, سکھ کا ہو, عیسائی کا ہو, بینک ہو, آفس ہو, جہاں بھی ہو, تم مسلمان ہو تو او مائی اللہ کہو. دنیا کی کوئی طاقت تمہیں اللہ کہنے سے روک نہیں سکتی. او مائی اللہ کہو. گاڈ نہیں کہہ سکتے, بھگوان نہیں کہہ سکتے, ایشور نہیں کہہ سکتے, پربھو نہیں کہہ سکتے. ہاں جو ہندو بھائی کہتے ہیں, سکھ, عیسائی وہ لوگ کہتے ہیں, ان کی مذہبی کتابوں میں ان کو کہنا چھوٹ ہے. لیکن آپ مسلمان ہو تو او مائی اللہ ہی کہنا ہے, او مائی گاڈ کبھی نہ کہیں. اور ہمارے بہت سارے کلمہ پڑھنے والے دیوبندی لوگ, وہابی لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی اللہ میاں, اللہ میاں. بعض لوگ کہتے ہیں یہ اللہ میاں بھی کہنا ادب کے خلاف ہے. اللہ کو میاں نہ کہے. اللہ کا خود اپنا ذاتی نام ہے. اللہ کسی نام کا محتاج نہیں. اللہ کا اپنا خود ذاتی نام ہے اللہ, اسم اللہ. آپ اللہ ہی کہیں یا ان کے صفاتی ناموں سے پکارے. صفاتی نام کا کیا مطلب ہے؟ جیسے آپ قرآن شریف پڑھتے ہیں تو قرآن شریف جب بھی کھولتے ہیں تو اللہ کے 99 نام آپ کو ملتے ہیں, رحمان, رحیم, مالک, خالق, رب وغیرہ. ان صفاتی ناموں سے بھی اللہ کو پکار سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں گاڈ, بھگوان, پربھو, ایشور, میاں, یہ ساری چیزیں کہنا کیا ہے؟ منع ہے. یہ سارے الفاظ اللہ کے ذات میں شامل کرنا کیا ہے؟ منع ہے. آپ ایسا نہ کہیں. آخری سوال آج کا توحید عالم پٹنہ سے. توحید عالم پٹنہ سے سوال کرتے ہیں کہ اللہ کہاں ہے؟ ایک اہم سوال ہے, یہ یقیناً اہم سوال ہے کہ اللہ کہاں ہے. بعض دفعہ ہم بات چیت میں کہہ دیتے ہیں اوپر والا دیکھ رہا ہے. یہ چیز یاد رکھو کہ اللہ جگہ سے پاک ہے. اللہ جگہ سے پاک ہے. تمہارا ہمارا عقیدہ ایمان ہے نا, اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ زمین سے بھی بڑا, اللہ آسمان سے بھی بڑا, اللہ سمندر سے بھی بڑا, اللہ سورج سے بھی بڑا, اللہ چاند سے بھی بڑا. کائنات کی ہر چیز سے اللہ بڑا ہے. اگر آپ کہو گے اللہ آسمان میں ہے تو پھر تو یہ ہو گیا کہ کسی بوتل کے اندر کوئی چیز رکھ دو تو بوتل بڑا ہے, وہ چیز چھوٹی ہے. بوتل کسی ڈبے کے اندر کسی چیز کو رکھ دو, وہ ڈبہ بڑا ہے, چیز چھوٹی ہوتی ہے. الماری کے اندر کوئی سامان ہو تو الماری بڑی ہوتی ہے, سامان چھوٹا ہوتا ہے. تو آپ کہو گے اللہ آسمان میں ہے تو اس کا مطلب آسمان بڑا ہے, اللہ چھوٹا ہے. آپ کہو گے اللہ سمندر میں ہے تو اس کا مطلب یہ کہ سمندر بڑا ہے, اللہ چھوٹا ہے. آپ کہو گے اللہ عرش میں ہے تو عرش بڑا ہے, اللہ چھوٹا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ
पूरी कायनात को अपने घेरे में लिया हुआ है। मिसाल के तौर पे ये मुट्ठी है, हमारी मुट्ठी, मुट्ठी के अंदर मैं अगर किसी चीज को बंद कर लूं तो मेरी मुट्ठी बड़ी है, वह अंदर की चीज छोटी है। यूं समझ लो कि पूरी कायनात अल्लाह के अंदर है, अल्लाह किसी के अंदर नहीं। अल्लाह के अंदर पूरी कायनात है, अल्लाह किसी के अंदर नहीं। और अगर आप ये जवाब नहीं दे पाओ, आपको जवाब देने में दिक्कत हो, कोई आपसे कहे कि अल्लाह कहाँ रहता है, तो दिल खोल के कह देना कि अल्लाह मुसलमानों के दिल में रहता है, अल्लाह ईमान वालों के दिल में रहता है, अल्लाह हमारे दिल में है। उसी तरह आप अगर कोई सवाल करना हो तो मेरे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके आप अपना सवाल रखें, इंशाअल्लाह मैं आपके सवाल को जरूर शामिल करूंगा। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाजत। तमाम भाई बहनों को दिल से मेरी दुआ है, अल्लाह आपको खुश रखे,